लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन पर और उनकी आल औलाद पर। अस्सलामु अलैकुम, मैं आपका होस्ट हसन शहबाज। आप देख रहे हैं हसन शहबाज ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। बदनामे ज़माना इनकाउंटर स्पेशलिस्ट आबिद बॉक्सर कल गिरफ्तार किए गए। ये क्यों गिरफ्तार किए, क्या मुकदमात थे इनके ऊपर, क्या वजह हुई, और यह हम आपको आज अपने तफसील व्लॉग में बताते हैं इसकी तफसीलात। आबिद बॉक्सर, अगर आपके ज़हन में कुछ वक्त के लिए दो ख्यालात आते हैं। अगर पहला ख्यालात आबिद बॉक्सर पुलिस का इंस्पेक्टर, कानून से बालातर, ताकतवर और एक्स्ट्रा जुडिशल किलर, तो फिर तो आबिद बॉक्सर एक आपको हीरो की तरह नजर आएगा। अगर दूसरी तरफ से आप देखें कि कानून से जो बालातर होता है और वो दाल में कुछ काला जरूर होता है। आबिद बॉक्सर पे ना तो कत्ल के कोई मुकदमात थे, ना तो अगवा, ना दहशत गर्दी का कोई मुकदमा था। क्या वजह हुई कि आबिद बॉक्सर को कल उनकी रहाइश गाह से सीआईए लाहौर ने गिरफ्तार किया। आबिद बॉक्सर जो 70 और 80 और हत्ता के जो 90 के लोग हैं, वो आबिद बॉक्सर को बहुत अच्छी तरह जानते हैं उनके काम की वजह से। आपको याद है कि आबिद बॉक्सर ने प्रिंट मीडिया, डिजिटल मीडिया और सोशल मीडिया पे कई दफा अपने इंटरव्यू में कह चुके हैं कि उस वक्त के नून लीग के सदर और एक्स प्राइम मिनिस्टर और एक्स वजीर आला पंजाब मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ को वो पेन आउट काफी दफा कर चुके हैं कि लाहौर में और दूसरी जगह पे जो भी पुलिस मुकाबले हुए उसमें बहुत से ज्यादा जो जाली पुलिस मुकाबलों में मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुझसे करवाए हैं। ये उन्होंने अदालत में भी कहा जब वो दुबई से पाकिस्तान इंटरपोल के थ्रू आए, और वो कहा जा रहा था कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ के खिलाफ वादा माफ गवाह बनेंगे, इसलिए उनको पाकिस्तान लाया गया है। और उन्होंने आकर अपने कई सहाफी भाइयों दफा उन्होंने ये बैठ के कई दफा कहा है कि मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने मुझसे जाली पुलिस मुकाबले करवाए हैं। क्या इसकी वजह ये तो नहीं है कि आबिद बॉक्सर को कल सीआईए ने मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ पर जो इल्जाम लगाए गए हैं थे और उनके जो खिलाफ हो गए थे वो आबिद बॉक्सर के, उसकी वजह से इनको गिरफ्तार तो नहीं किया गया? ऐसा नहीं है। आबिद बॉक्सर को गिरफ्तार इसलिए किया गया है कि आबिद बॉक्सर मशहूर जमाना इनकाउंटर स्पेशलिस्ट, वो पुलिस के खिलाफ, अपने पेटी भाइयों के खिलाफ काफी नाजेबा गुफ्तगू करते थे टीवी पर, सोशल मीडिया पे, और पुलिस को काफी वो गालियां और दूसरे तरीके से काफी देर से वो एक उन्होंने मोटिव बनाया हुआ था कि पुलिस को मैंने बदनाम करना है, अपने पेटी भाइयों को। और इसी सिलसिले में कल सीआईए लाहौर में उनके घर रेड हुई, और जब उनके घर रेड हुई तो आबिद बॉक्सर उस टाइम वो घर के अंदर मौजूद थे। और कहा यह जा रहा है, और उनकी मिसेस की तरफ से भी कहा यह जा रहा है, जब हम उनके घर गए वहां पे हमने कवर किया और उन्होंने मिसेस का जब इंटरव्यू लिया तो उन्होंने कहा कि सीआईए इकबाल टाउन, सीआईए कोतवाली और सीआईए जो थी सिविल लाइन, इसमें 3 डीएसपी ने उनकी गिरफ्तारी के लिए सीआईए पुलिस पहुंची। सबसे पहले राशिद अमीन बट, जो सीआईए पुलिस में बहुत बड़ा नाम है और इनके कारनामे भी आपके सामने हैं। मोहम्मद अली बट डीएसपी सीआईए इकबाल टाउन, और तीसरे मियां कदीर सीआईए कोतवाली थे, जो उनके घर इन्होंने रेड की। और कहा यह जा रहा है कि आबिद बॉक्सर के घर जब भी अंदर गए तो आबिद बॉक्सर सीढ़ियों से नीचे उतरते देखा तो आप उन्होंने गालियां देनी शुरू कर दी इन सीआईए ऑफिसर को।
اور پھر ہاتھا پائی بھی ہوئی اور عابد باکسر نے چھت پہ جا کے ہوائی فائرنگ بھی کی بقول سی آئی اے پولیس کے. اور جو ان کی بیوی کا موقف ہے کہ یہ گھر میں دروازہ توڑ کے بغیر وارنٹ کے اندر داخل ہوئے اور میرے ہسبینڈ کو مارا اور ان کے کمرے سے جو لائسنس شدہ اسلحہ ہے وہ بھی پکڑ کر اپنے ساتھ لے گئے. جب سے یہ اقبال ٹاؤن نے گرفتاری ڈالی اور بعد میں کچھ لمحے بعد یہ ہمیں خبر موصول ہوئی کہ عابد باکسر پولیس کی حراست سے بھاگ گئے ہیں، لیکن ہمارے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ عابد باکسر اس ٹائم میں آپ سے ولاگ بھی کر رہا ہوں، اس ٹائم وہ سی آئی اے پولیس کے حوالے ہیں اور ان کی زیر حراست ہیں. اور یہ خبر کتنی صداقت ہے جو یہ بھاگنے والی ہے یہ ہمیں ابھی تک نہیں پتا. اور جب میں آپ سے یہ ولاگ کر رہا ہوں اس ٹائم سی آئی اے پولیس نے تیسرا مقدمہ بھی عابد باکسر کے خلاف درج ہو چکا ہے. یہ مقدمہ تھانہ بھگوان پورے میں درج کیا گیا ہے اور یہ محمد علی نامی ایک ہوٹل کے مالک نے یہ مقدمہ درج کیا ہے عابد باکسر کے خلاف. انہوں نے کہا ہے کہ عابد باکسر کے 4 سے 5 کرندے میرے ہوٹل آئے اور مجھ سے 2 کروڑ بھتہ مانگا. جب میں نے اس کو انکار کیا تو 3 روز بعد ہی مجھے ہوٹل سے اغوا کر لے گئے اور نامعلوم مقام پر لے کر مجھے انہوں نے کہا کہ 2 کروڑ اپنے گھر سے منگواؤ نہیں تو آپ کو مار دیا جائے گا. جب وہ کچھ دن بعد میرے گھر 2 بندے گئے عابد باکسر کے اور اس نے یہ بھی کہا ہے کہ جو 5 بندے آئے تھے عابد باکسر نے جو بھیجے تھے انہوں میں سے ایک بندے نے میری عابد باکسر سے بات بھی کروائی فون پہ. اور یہ بندے جب ان کے گھر گئے اس مالک کے احمد علی کے اور اس کی بیوی سے 10 لاکھ لے کر اور کچھ گارنٹی لے کر کہ کچھ دن بعد آپ کو ہم رقم ادا کر دیں گے، اس کے بعد انہوں نے مجھے رہا کیا. اور جب میں 2 کروڑ نہ دیے 10 لاکھ کے بعد انہوں نے مجھے جان سے مارنے کی دھمکیاں بھی دیں اور میں نے یہ تھانہ بھگوان پورہ میں یہ مقدمہ درج بھی کروا دیا ہے. اور یہ بھی کہنا ہے کہ عابد باکسر کے کچھ پیٹی بند بھائی بھی اس میں شامل تھے جب یہ کاروائیاں عابد باکسر ڈالتا تھا. آپ کو یاد ہے کہ عابد باکسر کو ایک تھریڈ بھی ہے، وہ اپنے ساتھ مسلح گارڈ لے کر بھی چلتے ہیں، ان کی دشمنیاں بھی ہیں. کچھ عرصہ پہلے ان کے گھر کے باہر بہت مخالفوں نے فائرنگ بھی کی تھی. اور عابد باکسر پولیس کا ایک بدنام زمانہ اور کلنک ہے اس پولیس پر سابق انسپیکٹر عابد عرف عابد باکسر کا. اور کہا یہ جا رہا ہے کہ عابد باکسر کے ارد گرد گھیرا تنگ کر لیا گیا ہے اور یہ بہت خفیہ کاروائی کر عابد باکسر کو گرفتار کیا ہے. اس دن جب عابد باکسر کو گرفتار کرنا تھا تب آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان اور سی سی پی او کمیانہ صاحب نے اپنی ساری مصروفیات اس دن کی ختم کر صرف اور صرف عابد باکسر کی گرفتاری پر توجہ کی ہوئی تھی. اور اسی دن شام کو عابد باکسر کو ماڈل ٹاؤن سے گرفتار کیا گیا، کے بلاک سے، ان کے گھر سے، اور پھر ان کو ایک نامعلوم مقام پر شفٹ کر دیا گیا ہے. یہ ہمارے پاس ساری تفصیل تھی عابد باکسر کی. نیکسٹ کوئی بھی آگے چل کے کوئی بھی تفصیلات آئے گی ہم آپ کو ضرور بتائیں گے. اگر آپ کو میرا یہ ولاگ پسند آیا ہو لائک سبسکرائب اور شیئر ضرور کیجئے گا. حسن شہباز کو نیکسٹ ولاگ کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.